अली अमीन गंडापुर का लाहौर का दौरा क्यों था, उसने किस लिए रखा था, इसकी वजह अली अमीन गंडापुर या शायद कोई एक दो चार लोग और होंगे, उनके अलावा कोई जानता नहीं। पीटीआई की अपनी क्यादत वहां पे जो मुकामी है पंजाब की, लाहौर की, वो लोग वहां थे नहीं। प्रेस कॉन्फ्रेंस एक इंतहाई घटिया प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसने। मौलाना फजलुर रहमान का जो जिक्र किया, इंतहाई घटिया अंदाजे गुफ्तगू, बिल्कुल थड़ों पे गुफ्तगू। डेरा इस्माइल खान के बारे में मौलाना फजलुर रहमान का भी कहना ये है, वहां के मुकामी लोगों का भी कहना है कि 6 बजे के बाद वहां यानी मुख्तलिफ गैर रियासती अनासर हैं जिनका कब्जा हो जाता है। खुद अली अमीन गंडापुर के बारे में खबरें मौजूद हैं कि ये खुद तालिबान को बता देता रहा है, आज तक देता है। अली अमीन गंडापुर का लाहौर का दौरा क्यों था, उसने किस लिए रखा था, इसकी वजह अली अमीन गंडापुर या शायद कोई एक दो चार लोग और होंगे, उनके अलावा कोई जानता नहीं। मतलब क्या इसका मकसद था? क्या ये लाहौर बत्तियां देखने के लिए गए थे भाई साहब? क्या वहां पे कोई तहरीक चलाने के लिए गए थे? प्रेस कॉन्फ्रेंस करने के लिए गया था? कुछ यानी नाकाबिले फहम है कि एक फार्म हाउस, आलीशान फार्म हाउस पे, जहां पे डिनर का एक एहतमाम था, पीटीआई की अपनी क्यादत वहां पे जो मुकामी है पंजाब की, लाहौर की, वो लोग वहां थे नहीं। उनके हवाले से फिर खबरें फैलानी कि वो मसरूफ थे, फिर उनका तंजिया जवाब आना कि हमें तो इतने मसरूफ थे, हमें खुद ही नहीं पता कि हम मसरूफ थे। तो ये सारी बातें मिलकर फिर जाहिर है कि इससे अफवाहें जन्म लेती हैं। कुछ लोगों का ख्याल है कि अली अमीन गंडापुर की शायद उसको वज़ारत आला खतरे में नजर आ रही है, तो वो कोई कैश या कोई गोल्ड लेकर, वज़ीर आला का प्रोटोकॉल लेकर, क्या कोई कैश लेकर, कोई इस तरह की वैल्यूएबल्स लेकर लाहौर किसी को देने गया था, या लाहौर से कोई वैल्यूएबल या कोई सोना उठाने के लिए गया था, प्रोटोकॉल में वापस लाने के लिए? तो किसी को कुछ समझ नहीं आ रहा। प्रेस कॉन्फ्रेंस एक इंतहाई घटिया प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसने। मौलाना फजलुर रहमान का जो जिक्र किया, इंतहाई घटिया अंदाजे गुफ्तगू, बिल्कुल थड़ों पे गुफ्तगू करने वाले जिस तरह के लोग होते हैं, उस तरह तू कह के मुखातिब करना मौलाना फजलुर रहमान को, और फिर ये कि दावा ये करना कि तुम अपने नशिस्त यानी डेरा इस्माइल खान से हार गए और मुझसे इलेक्शन जीत के देखो, मेरे भाई से जीत के देखो। डेरा इस्माइल खान के बारे में मौलाना फजलुर रहमान का भी कहना ये है, वहां के मुकामी लोगों का भी कहना है कि वहां तो शाम 6 बजे के बाद अमन अमान की सूरत हाल ये है कि सूबाई हुकूमत के हाथों में कंट्रोल नहीं रह जाता। 6 बजे के बाद वहां यानी मुख्तलिफ गैर रियासती अनासर हैं जिनका कब्जा हो जाता है। खुद अली अमीन गंडापुर के बारे में खबरें मौजूद हैं कि ये खुद तालिबान को बता देता रहा है, आज तक देता है। जिस आदमी के सूबे में जिस दिन ये लाहौर से वापसी रवाना हो रहा था पेशावर के लिए, उसी दिन इसके सूबे में बाजोड़ में एक अजीमुशान जुलूस निकला हुआ था और लोग दहशतगर्दी के खिलाफ एहतजाज कर रहे थे। इसका काम तो ये था कि ये अपने सूबे में बैठ के दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ता, लोगों के साथ खड़ा होता। बहुत ही इंपॉर्टेंट पोजीशन इसके पास थी। ये एस्टैब्लिशमेंट के साथ अपनी हुकूमत और इंतजामिया की सारी ताकत लेकर दहशतगर्दों के खिलाफ निकलता, वहां पे अमन अमान की कोई सूरत हाल बेहतर करता, और अगर इसको कोई रोकता है तो उसका नाम फिर सामने लेता, इन लोगों के साथ खड़ा होता, बेहतरी का काम करता, वहां पे कोई हेल्थ का काम करता, स्कूल का काम करता। टोटल हर चीज नजरअंदाज इसने किए रखी है और आज तक नजरअंदाज है। और इसमें जो बहुत दिलचस्प बात है वो ये है कि बुनियादी तौर पे अली अमीन गंडापुर का जो इंतखाब किया गया था, पीटीआई की क़यादत में किया, इमरान खान ने किया बतौर वज़ीर आला, उसके बारे में इसकी शोहरत ये थी, वजह ये बताई गई थी कि अली अमीन गंडापुर जो है कैसा भी है, बाकी तो काम ये कुछ नहीं करेगा सूबे का, लेकिन इमरान खान की रिहाई के लिए बहरहाल ये आखिरी हद तक चला जाएगा। तो ये इमरान खान की रिहाई भी नहीं करवा सका, ये इमरान खान के कोई मामलात तय भी नहीं करवा सका, ठीक भी नहीं करवा सका। तो वो जो सिंगल टास्क था इसका कि इमरान खान के लिए कोई रिलीफ लेके दे, या पीटीआई की एस्टैब्लिशमेंट के साथ गलतफहमियों को दूर करवा दे, या उनकी दोस्ती करवा दे, ये वो भी नहीं कर सका। जो बाकी सूबे में इसने बेहतरी करनी थी, ये वो भी नहीं कर सका। तो जो कर रहा है वो क्या है? गालम गलोच, यानी दूसरे लोगों को गालम गलोच। ये करके ये क्या अपनी पार्टी की खिदमत कर रहा है? इमरान खान की खिदमत कर रहा है? किसकी खिदमत कर रहा है? ये बहुत, जैसे कहना चाहिए, आए भी वो गए भी वो। 90 दिन के अंदर जो है फैसला हो जाएगा, या हम सियासत में नहीं होंगे, या फिर इमरान खान बाहर होगा। ये क्या बेमानी बातें हैं, बिल्कुल बेमानी बातें। इल्जाम लगाने वाले ये भी लगा रहे हैं कि ये को पंजाब हुकूमत के साथ कोई अंडरस्टैंडिंग करने के लिए गया था, इसके साथ वाले लोग जो है वहां पे कोई अपनी कारकर्दगी पेश करने गए थे। यानी क्या करने गए थे? पंजाब हुकूमत के तर्जुमान जो हैं, उनके जो चेहरे हैं वो खुशी से खिले हुए हैं। तो क्या हो रहा है?
یہ بہت سے سوال ہیں. سو علی امین گنڈاپور کا اس طرح سے سرکاری وسائل کا بے دریغ استعمال، بھیانک استعمال، ایک ایسا صوبہ جو پہلے ہی تباہ حال ہے جنگ کی دہشت گردی کی وجہ سے، جہاں پل موجود نہیں ہیں، جہاں اسکول موجود نہیں ہیں، جہاں امن و امان کی صورتحال انتہائی مخدوش ہے، جہاں پہ بنیادی اور بڑے مرکزی سوال ہیں، وہاں پہ یعنی فوج ہے، جن علاقوں میں فوج نے کنٹرول سنبھالا ہوا ہے، اور وہ اگر پیچھے ہو جائے تو اس کی صوبائی حکومت کی انتظامیہ امن و امان کی جو ایک روز مرہ کی صورتحال ہے وہ تک سنبھالنے کے قابل نہیں ہے. اور ایسے صوبے کا وزیر اعلیٰ باہر نکل کے لاہور آتا ہے، لاہور آ کے ایک بے معنی سی کو تحریک کا کہتا ہے کہ میں اعلان کروں گا، اس کے بارے میں بھی کچھ نہیں ہوتا اور گالم گلوچ کر کے واپس چلا جاتا ہے. تو یقیناً یہ سمجھ سے باہر ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کا لاہور جانا کسی ایسے مقصد کے لیے تھا جو بتایا نہیں گیا. یہ یعنی جیسے میں نے اس کے شروع میں کہا کہ افواہیں پھیل رہی ہیں کہ یا کوئی پیسہ لے کر گیا تھا پروٹوکول کا فائدہ اٹھا کے، یا لینے گیا تھا کیش، یا کیا کرنے گیا تھا. یعنی اصل مقصد جو ہے وہ کسی کی یعنی کو سمجھ میں یہ خود ہی جانتا ہے، اگر میں اور تو کسی کو نہیں بتائیے کیا کرنے گیا تھا وہاں. سو اٹ واز ہارریبل. میرا یہ خیال ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگ، یہ وہ آدمی ہے علی امین گنڈاپور جس سے خود پی ٹی آئی کے لوگ بھی خوش نہیں. یہ وہ آدمی ہے جس سے عمران خان کے اہل خانہ بھی خوش نہیں. اور اس کا جو لب و لہجہ ہے، میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان کا کوئی بھی میچور سیاستدان اس کے ساتھ بات کرنا یا مذاکرات کرنا بھی چاہے گا. اور مولانا فضل الرحمان جو کہ سیاسی مخالف ہیں، ان کے ساتھ اس طرح کی لب و لہجہ، یہ بہت ہی گھٹیا لب و لہجہ جو ہے استعمال کرنا، اس سے مولانا فضل الرحمان کا کچھ نہیں بگڑا. آپ مولانا فضل الرحمان کی سیاسی مخالفت کر سکتے ہیں، بالکل کر سکتے ہیں، سینکڑوں مدعوں پہ کر سکتے ہیں، ایشوز پہ کر سکتے ہیں، لیکن مولانا فضل الرحمان نے کبھی اس طرح کی زبان استعمال نہیں کی. اور پی ٹی آئی کا جو لب و لہجہ ان کے ساتھ رہا، اس کے باوجود اگر آپ دیکھیے کہ پی ٹی آئی جب سے زیر اعتاب آئی ہے، مولانا فضل الرحمان نے کبھی عمران خان کے بارے میں اس طرح کا تلخ لب و لہجہ استعمال نہیں کیا. جب سے پی ٹی آئی زیر اعتاب ہے، اس کے بعد تو مولانا فضل الرحمان بہت دیکھ داکھ کے بڑے دھیان سے بات کرتے ہیں. وہ اس سے پہلے بھی اپوزیشن کرتے رہے ہیں، محترمہ بینظیر بھٹو کی اپوزیشن کرتے رہے ہیں، تب بھی انہوں نے کبھی اس طرح کا لب و لہجہ استعمال نہیں کیا، گھٹیا زبان کا استعمال نہیں کیا. تو اس طرح کی جو گفتگو ہے، اس طرح کی تو تڑاخ ہے، یہ ایک انتہائی گھٹیا حرکت تھی. اور علی امین گنڈاپور نے، ظاہر ہے کہ اگر آپ اس کا ماضی دیکھیں تو یہی توقع اس سے کی جا سکتی تھی. اب سوال صرف ایک ہی ہے کہ عمران خان جو ہے، ان کا جو انتخاب کا طریقہ ہے، جس طرح لوگوں کو وہ اہم عہدوں کے لیے چنتے ہیں، وہ جو انتخاب کا ان کا معیار ہے وہ ناکام معیار ہے. وہ عثمان بزدار کو وزیر اعلیٰ بنائیں، یا وہ محمود خان کو پختونخوا کا وزیر اعلیٰ بنائیں، یا وہ پرویز خٹک کو بنائیں، ہر مرتبہ ان کا جو انتخاب ہے اس پہ سوالیہ نشان کھڑے ہو جاتے ہیں. کل کو اگر عمران خان کے لیے کوئی فضا بدلتی ہے تو بھی یعنی خان صاحب کیسے یعنی ان پہ اعتبار کیا جا سکتا ہے اگر ان کا انتخاب اہم ترین عہدوں کے لیے اس طرح کے لوگ ہوں گے.